अस्सलामु अलैकुम। जुम्मतुल मुबारक। 10 दिसंबर और ख़ूबसूरत दिन, सनशाइन निकला हुआ है, ख़ूबसूरत सुबह। आपको बहुत बहुत सलाम हो कानूनी टीवी का, जस्टिस पार्टी का, मुनसिफ अवान का। बड़ी बड़ी गर्म ख़बरें हैं हमारे पास, बहुत ज़्यादा ख़बरें होती हैं, आपको पता ही है। महंगाई के हवाले से कल जो ₹5.5 फ़ी यूनिट हो, मेरे खुदाया मैं ऐसे ऐसे कॉल का कर रहा हूँ, इतना ज़्यादा बिल ये कैसे लोग देंगे यार। ये तो सारे मुझे कल मैसेज आ रहे हैं कि जी हम तो ये कह रहे हैं कि हमारा आके मीटर काट जाओ। फिर यही है ना, यही है, हम इसी तरह ही जिंदा रह सकते हैं। बहरहाल इसके ऊपर बात करेंगे और इलेक्शन कमीशन का जो खामोशी है उसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले तो आपको ये मैं कह रहा हूँ कि कल जो इस वक्त मैंने वीडियो बनाई थी जिसके ऊपर लिखा हुआ था कि अब नारा लगा दो, गो नियाजी गो, उस वीडियो को दोबारा देखें, उसी के ऊपर आप कमेंट्स करें। उसको मुझे चाहिए 1 लाख मुझे चाहिए व्यूज़ और 1 लाख मुझे कमेंट्स चाहिए। उसमें आपने काफ़ी ज़्यादा, तकरीबन 20,000 की तादाद में हो गए हैं एक दिन में। तो आज भी करें, आज भी करें और कल जो है ना वो उसको हमने नशर करना है, क्योंकि कल इमरान खान मियाँ वाली में स्टेडियम के बजाय लारी अड्डे पे इतना सा खिताब कर रहे हैं, क्योंकि उनको यही था कि जिस तरह इस्लामाबाद के जना स्टेडियम में इमरान खान के खिलाफ नारा लगा है चोर न्याजी चोर न्याजी, तो इसी तरीके से मियाँ वाली में भी नारा लगने का इम्कान था। तो उन्होंने अब स्टेडियम में चूँकि बहुत बड़ा होता है तो उसकी बजाय अब लारी अड्डे पे आ गया इमरान। आज मैं इश्तिहार देख रहा था मियाँ वाली का कि जी इमरान खान लारी अड्डे के स्टॉप पे खिताब करेंगे। मेरे और आपके बीच में है लारी अड्डा, लारी अड्डा। अच्छा जी, वो उसको जाके आप करें, दोबारा वीडियो देखें, गो नियाजी गो, ठीक है। अब नारा लगा दो, गो नियाजी गो। उसी वीडियो को आगे भेजें, उसी वीडियो को फैलाएं। उसके ऊपर मुझे 1 लाख जो है ना वो चाहिए, व्यूज़ चाहिए, 1 लाख कमेंट्स चाहिए, उसी के ऊपर चाहिए। और आप कर रहे हैं बहुत, आई एम हैप्पी, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। सब्सक्राइब भी कर रहे हैं, आप भी करें सब्सक्राइब। जो लोग नए लोग हैं वो सब्सक्राइब करें ताकि हमारी और आपकी मुलाकात होती रहे, उसमें देरियां ना आए। मुझे कई लोग कहते हैं कि सर जी थोड़ा चैनल लभदा ही नहीं, तो मैंने कहा भाई सब्सक्राइब करोगे तो लभेगा ना। सब्सक्राइब करो तो फिर बैल जी घंटी लगी हुई है वो आल लिखा हुआ उत्थे टच करो, फिर तुहानू हर चीज़ जो ना वो मिलती रहेगी। अगर तुसी चाहते हो कि तुहाडा साडा सलाम होंदा रहे तो फिर होंदा रहेगा, फिर फौरन होंदा रहेगा, फिर तुहानू लभना नहीं पेगा, ठीक है। इस वास्ते सब्सक्राइब भी करो तो घंटी के बटन भी इंज करके दबा के जिथे आल लिखा हुआ है उत्थे टच करो। अब जनाब बात करते हैं कि आज इमरान खान साहब जनाब जा रहे हैं कराची ग्रीन लाइन मंसूबे का इफ्तिताह करने के लिए। किस वो क्या शेर है जनाब, किस मुंह से जाओगे गालिब काबा, शर्म तुमको मगर नहीं आती। किस मुंह से जाओगे काबा गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। ये मैं शेर सही नहीं पढ़ रहा, लेकिन ये ऐसे समझाने के लिए बता रहा हूँ आपको। तो जनाब अली, मंसूबा तो नवाज शरीफ का है। नवाज शरीफ ने 2016 में उसका इफ्तिताह किया और कहा था कि ये लाहौर मेट्रो से अच्छा होगा, ठीक है। चले कर रहे हैं, हमें कोई बात नहीं, लेकिन ये जो कह रहे हैं ना कि ए मंसूबा साडा है, और वो असद उमर ने कहा है जी कि पराई शादी च अब्दुल्ला दीवाना नाच रहा है, हसन इकबाल के उसके ऊपर उसने किया तबसरा। ये झूठ है। देखें ना, आप दूसरों की तख्तियां उतार के अपनी लगाएं ना। जिथे नवाज शरीफ की तख्ती लगी पई है ਉਹਦੇ थले तुसी अपनी ला दो। तुसी रहना नवाज शरीफ के थले ही है इंशाल्लाह। आप उसका मुकाबला काम के हवाले से नहीं कर सकते। हाँ, नवाज शरीफ आपका मुकाबला गालम गलोच के हवाले से नहीं कर सकते। उसमें आप नंबर 1 है, गालम गलोच में नंबर 1 है। जैसे करप्शन में पाकिस्तान नंबर 1 आया हुआ है ना आजकल, इसी तरह गालम गलोच में नंबर 1 है। बाकी मेरिट में आप बिल्कुल ज़मीन पे लेटे हुए हैं। नवाज शरीफ का कोई मुकाबला नहीं, नो कंपैरिजन। अच्छा जी, वो कल इमरान खान का जलसा है मियाँ वाली में, और जलसा मैंने बता दिया है कि वो लारी अड्डे पे है, और वहाँ से ही आवाज़ उठेगी, गो इमरान गो, गो नियाजी गो।
مک گیا تیرا شو نیازی گو نیازی گو، ادھر سے آواز اٹھے گی، میں دیکھ لینا۔ عمران خان کو پہلی سیٹ بھی 2002 میں ایک سیٹ ملی تھی میاں والی میں۔ ایک بندہ کہہ رہا ہے یار ایک سیٹ والے بندے نو اٹھا کے تسی وزیر اعظم بناتا ہے، انہیں تو یہ کرنا ہے، انہیں تو کرنا ہے۔ بہرحال ہم عوام کی بات کرتے ہیں۔ جو بجلی کی میں نے آپ کو بات کی ہے نا، آپ یقین کریں یہ ناقابل برداشت ہے۔ کس طریقے سے یار ایک بندے کے پاس 100 روپے ہے، وہ 200 روپے بل کیسے دے گا؟ ایک بندے کی مزدوری جو ہے وہ 500-700 روپے دہاڑی کماتا ہے، اس میں آپ دیکھ لیں اس نے ناشتہ بھی کرنا ہے، کھانا بھی کھانا ہے، رات کا کھانا بھی کھانا ہے، اور ضرورتیں پوری کرنی ہے، صابن لانا ہے، نہانا ہے۔ اوئے میرے خدایا، زندگی ہے تلخ بہت یہاں بندہ ہے مزدور کے اوقات۔ جو مزدور بندہ ہے نا وہ رل گیا ہے، اس کو عمران خان نے اتنا فائدہ نہیں پہنچایا کہ آج ہم کہہ رہے ہوتے یار چلو۔ میں کہتا ہوں سعد رفیق کا مجھے وہ بیان یاد آ رہا ہے، کہتا ہے چلو جس طریقے سے بھی عمران خان آیا تھا، لایا گیا ہے، الیکٹڈ ہے، سلیکٹڈ ہے، کٹ پتلی ہے، یہ وہ، اگر کام اچھے کر رہا ہوتا تو ہم کہتے چلو یار کوئی ہو رہا ہے، عوام کا بھلا ہو رہا ہے، عوام کا تو بھلا ہو رہا ہے۔ لیکن یہاں کوئی عوام دشمن پالیسیاں ہیں، ساری کی ساری عوام دشمن پالیسیاں ہیں۔ بتائیں بجلی میں کیا ہوا ہے کہ یکدم 5 روپے یونٹ فی مہنگی ہوگی؟ کیا ہوا کیا ہے بتائیں تو صحیح۔ انہوں نے تو کتنے 300 ڈیم بنانے تھے، کدھر ہیں 300 ڈیم؟ کدھر ہیں 1 کروڑ نوکریاں؟ کدھر ہیں 50 لاکھ گھر؟ شرم تم کو مگر نہیں آتی تم کو شرم، بالکل ہی نہیں آتی۔ یہ حالات ہیں دوستو، یہ واقعات ہیں۔ اب آپ کو ہم کیا بتائیں۔ فواد چودھری پی سی ہوٹل کی مثال دیتا ہے، کہتے جی اتنے تو بڑی خوشحالی ہے، اے دیکھو لوگ بڑا کھانا کھا رہے ہیں، بڑی خوشحالی ہے۔ اور عورت آ کے کہتی ہے جی گیس مہنگی ہے، بجلی مہنگی ہے، تو انہوں میں کہے تھے تو 2500-3000 ہزار روپے کا کھانا ایک ٹائم دا ہے۔ تو فواد چودھری کو یہ سوچنا چاہیے نا یار فواد چودھری تم اگر امیر ہو گئے ہو اپنے جو چچا افتخار چودھری کی معرفت، ٹھیک ہے، تم امیر ہو گئے ہو، چیف جسٹس جو لاہور ہائی کورٹ کے تھے ان کی معرفت، اگر تم امیر ہو گئے ہو تو ہر بندے کے پاس تو یہ پیسے نہیں ہیں نا کہ وہ کھائے۔ یہ میں اور آپ، ہم نے اپنی مثالیں نہیں دینی، ہم نے غریبوں کی مثالیں دینی ہیں کہ وہ غریب کا بیچارے کا گزارا کیسے ہو رہا ہے۔ بجلی کا بل ہے، پانی کا بل ہے، گیس کا بل ہے، بل ہی نہیں ختم ہوتے۔ آپ بالکل کچھ نہ کھائیں پئیں، یہ ادھر زپ لگا دیں، کچھ نہ کھائیں پئیں، آپ کے بل ہی پورے نہیں ہوتے، لیکن آپ خوش ہیں کہ جناب نہیں وہ فلانا یہ ہے وہ ہے۔ اور جاتے جاتے آپ کو ایک اور خبر دے دیں، کیونکہ اپوزیشن کا احتجاج ایسے ہی ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہی ہے۔ اب الیکشن کمیشن نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ آئندہ جو الیکشن ہے وہ ووٹنگ مشینوں کے ذریعے ہوگی، مشینوں کے ذریعے ووٹنگ کرائی جائے گی۔ انہوں نے کہہ دیا ہے، حکومت نے بھی کہہ دیا ہے، حکومت نے ان کو دبا کے رکھا ہوا ہے کہ ہم الیکشن کمیشن کو آگ لگا دیں گے، یہ ہے وہ ہے۔ تو چونکہ ان کا کوئی ساتھ نہیں ہے، سر جی ساتھ نہیں ہے نا کوئی، اس لیے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ نون لیگ والے کیسے وہ کرتے ہیں۔ بھئی تم پروٹیسٹ بھی کرو، اسمبلی کے اندر تو تم نے بائیکاٹ کر دیا، جب نہیں کرنا تھا تم نے بائیکاٹ کر دیا، کہہ رہے تھے کہ حکومت کے پاس 210 بندے ہیں، اپوزیشن کے پاس 216 ہیں، تو شہباز شریف نے اچانک ہی بائیکاٹ کا کہہ دیا۔ یہ حالات ہیں۔ اور پھر کل ہمارے حامد خان صاحب اور رضوی صاحب جو سپریم کورٹ کے سابق صدر ہیں وہ آئے ہوئے، میں جسٹس ثاقب نثار کی بھی جاتے جاتے بات کرتا جاؤں۔ اس کے اوپر انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو کیس چل رہا ہے نا اطہر من اللہ کے پاس، یہ رانا شمیم چیف جسٹس کا، یہ فیل ہو یا پاس ہو نون لیگ کو کوئی فائدہ نہیں۔ حالانکہ ثاقب نثار کی آڈیو میں ہے کہ جی پریشر کے تحت سارا یہ کرایا گیا ہے، اس کو پارٹی بننا چاہیے تھا نون لیگ کو، کہ جناب ثاقب نثار کو طلب کر کے پوچھا جائے، اس کو سزا دی جائے اور ہمیں بری کیا جائے، ہوتا ہے نا، لیکن وہ پارٹی نہیں بنے۔ اب کیا ہے، اب کنٹیمپٹ کا خود اطہر من اللہ صاحب نے نوٹس لیا ہے، کنٹیمپٹ میں یا تو میر شکیل الرحمان اور رانا شمیم بری ہو جائیں گے یا سزا ہو جائے گی، تو بچائیں نون کو کتنے نفلوں کا ثواب ہے۔
नून लीग को क्या होगा, चाहे राना शमीम मैं कहता हूँ 6 महीने सजा हो जाए, मीर शकील रहमान सजा हो जाए, वो अबसार अब्बासी के कौन सा अंसार अब्बासी है वो सजा हो जाए, नून लीग को क्या, या वो बरी हो जाए, नून लीग को क्या। और भाई नून लीग को तो फायदा तब होना था जब वो पार्टी बन के कहते कि भाई साकिब निसार को सजा दे के हमें बरी किया जाए, ये बनता है, ये सारा मैंने पहले दिन से वीडियो में ये कहा है। लेकिन सर जी नून लीग को कौन समझाए, कौन समझाए नून लीग को, हम नहीं समझा सकते, हम समझा समझा के अक गए और थक गए। बहरहाल उनका बनता है अभी भी वो पार्टी बने और वो कहें कि जनाब अली हमारा केस में हमें बरी किया जाए इसी बुनियाद पे और साकिब निसार को सजा दी जाए। तो इंशाअल्लाह ताला वीडियो देखते रहेंगे। वो मेरी पिछली जो वीडियो कह रहा हूँ अब नारा लगा दो, गो नियाजी गो, उस वीडियो को दोबारा जो है ना वो चेक करो और उसके कमेंट्स करो, उसके ऊपर लिखो और उसमें व्यूज़ उसके ताकि बढ़ें और हम 1 लाख व्यूज़ लेके आगे चलना चाहते हैं। अगला स्टेप आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।